वकील सूरज है ना रब शुपता सो मेहरबाना, रब शुपता सो मेहरबाना, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन। और रब शुपता सो मेहरबाना, रब शुपता सो मेहरबाना, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन। नो दादा अल्लाह मेहरबानी श्वा कुरआन मो याद करो, उस मुकरा जिंदगानी श्वा कुरआन मो याद करो, बला मुशमा ईमानी श्वा कुरआन मो याद करो, दरता तेरी बशिरू खाना माशाअल्लाह, दरता तेरी बशिरू खाना, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन। नो रब शुपता सो मेहरबाना, रब शुपता सो मेहरबाना, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन। नो द बिस्मिल्लाह न तरवरना सो मेहनत मोकलो, द बिस्मिल्लाह न तरवन्ना सो मेहनत मोकलो, पड़ी रमीना प इखलास मेहनत मोकलो, उस्ताद कुरआन को दर तखलास मेहनत मोकलो, दाव प अकल रगराना, नो दाव प अकल रगराना, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन। नो दा मौलाना खुबे बली दे खादिम द कुरआन, द खुदे द दिन असली माली दे खादिम द कुरआन, कुल खेस्ता गुल दस पर ली दे खादिम द कुरआन, रब दे महफूज कली दो खजाना आमीन, और रब दे महफूज कली दो खजाना, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन। नो रब शुपता सो मेहरबाना, रब शुपता सो मेहरबाना, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन। नो द मौलाना हाफिज करामा फर्जंद खुली, खिदमत कवी द खूब इस्लाम फर्जंद खुली, मस्जिद क़ुबा के दी इमाम फर्जंद खुली, हम दे खतीब फसीह लिसाना, हम दे खतीब फसीह लिसाना, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन, शमुबारक दटूलो द तर्जुमे खत्मुल कुरआन। ओ हाफिज कराम साहिब मरहूम दे दुआ कलम वरता, हाफिज कराम साहिब मरहूम दे दुआ कलम वरता, दुनिया की निश्त दे मादूम दे दुआ कलम वरता, वर पसीज लो जमा मगमूम दे दुआ कलम वरता, खादिम द दिन वो आलिशाना, खादिम द दिन वो आलिशाना,
شه مبارک د ټولو د ترجمه ختم القرآن شه مبارک د ټولو د ترجمه ختم القرآن نو رب شو پتا سو مهربانا رب شو پتا سو مهربانا شه مبارک د ټولو د ترجمه ختم القرآن نو قبا جمعات کې اهتمام دے د ختم خلی ملګرو کړي انتظام دی د ختم خلی نن چې دا خلی پروګرام دی د ختم خلی نو ورځ د جمعې د قدردانا ماشاءالله ورځ د جمعې د قدردانا شه مبارک د ټولو د ترجمه ختم القرآن نو راغلی دلته عالمان دي د خدای د دین ټول په الله باندې ډېر ګران دي د خدای د دین په قرآن باندې قربان دي د خدای د دین د دوی خادم شه مسلمانان د دوی خادم شه مسلمانان شه مبارک د ټولو د ترجمه ختم القرآن او د خصوصي خطاب د پارا راغلی دلتا ډېر لوی عالم دی با کردارا راغلی دلتا شیخ سجاد سے دی با وقارا راغلی دلتا د خصوصی خطاب د پارا راغلی دلتا ډېر لوی عالم دی با کردارا راغلی دلتا شیخ سجاد سے دی با وقارا راغلی دلتا شیخ مستفید بید بیانا ماشاءالله شیخ مستفید بید بیانا شه مبارک د ټولو د ترجمه ختم القرآن او د دې محفل معاونین خوشحاله دي ټول خدمت کوي ټول خادمین خوشحاله دي ټول وړ قربان دي په خپل دین خوشحاله دي ټول ته الله شفیز رسانا آمین آمین ته الله شفیز رسانا شه مبارک د ټولو د ترجمه ختم القرآن او جوړ امین جان کړو دا مضمون په ښکلي انداز د شاعر په خطر